बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, माल व दौलत की बदकिस्मत खोलने वाला अमल। आज की ये वीडियो उन तमाम मोहताजों, गरीबों और तंगदस्ती के मारे हुए अफराद के लिए है जिनकी ज़िंदगी में हमेशा पैसों की तंगी, घर में फाके और रोज़मर्रा की ज़रूरतों को पूरा करने की जद्दोजहद बनी रहती है। अगर आप उन लोगों में से हैं जिनकी जेब में पैसा आता है मगर टिकता नहीं, अगर आप उन बहनों में से हैं जो अपने बच्चों की किताबें, दवाइयाँ और खाने का सामान तक पूरा नहीं कर पाती, अगर आप रात के सन्नाटों में छत की ओर देखकर अपने हालात पर रोते हैं और सोचते हैं कि ए अल्लाह, तेरा खजाना तो बेहिसाब है, फिर मेरे हिस्से में इतना तंग क्यों, तो आज की ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे सूरह अल-वाक़िया के उस बसीरत अफ़ज़ा, रूहानी और बरकत वाले वजीफ़े के बारे में जिसे पढ़ने वाला कभी तंगदस्ती का शिकार नहीं होता, और जब अल्लाह बंदा से राज़ी हो जाए तो बंद दरवाज़ों से भी दौलत बहने लगती हैं, सोने घर भी खजाना बन जाते हैं। तो आज की इस मुबारक वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसा रूहानी वजीफ़ा जो आपकी ज़िंदगी से पैसों की तंगी, रुकी हुई बरकत और गरीबी की जंजीरों को तोड़कर रिज़्क और दौलत की बारिश बन जाएगा। बस थोड़ी सी यकीन के साथ, थोड़ी सी तौबा के साथ और पूरे दिल से अमल कीजिए और फिर देखिए वही पैसा जो दूर भाग रहा था वो कैसे आपके दरवाजे पर दस्तक देता है। अल्लाह का वादा। नाजरीन, कुरान पाक कोई आम किताब नहीं बल्कि ये वो आसमानी किताब है जिसके हर लफ्ज़ में शिफा है, बरकत है, नूर है, राहत है और कामरानी है। सूरह अल-वाक़िया को अगर कोई इंसान मुकम्मल यकीन, इखलास और तवज्जो के साथ अपना ले तो अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे रास्ते खोल देता है जहाँ से उसको दौलत, रिज़्क, सुकून और राहत मिलती है, वहाँ से जहाँ से उसने कभी सोचा भी नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर रात सूरह अल-वाक़िया पढ़ेगा वो कभी फाका का शिकार नहीं होगा। यह वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जिनके घर में आए दिन पैसों की तंगी रहती है, जिनका कारोबार चलता नहीं, जिनके हाथों से पैसा फिसल जाता है, जिनके बच्चे भूखे सोते हैं, जिनके शोहर या बेटा कमा कर भी कुछ लाकर नहीं दे पाते, या जिनका मुकद्दर हर बार गरीबी से हार जाता है। अगर आप इनमें से किसी एक हालात में हैं तो सूरह अल-वाक़िया का यह वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। वजीफ़े का तरीका बहुत ही आसान है। अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर मुमकिन ना हो तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद सूरह अल-वाक़िया को हर रात इशा की नमाज के बाद तवज्जो और तसव्वुर के साथ पढ़ें। पढ़ते वक्त दिल में नियत करें, या अल्लाह, तू ही सब कुछ देने वाला है, मुझे हर जायज़ ज़रूरत के लिए रिज़्क अता फरमा, मेरे घर की तंगदस्ती दूर कर और मुझे किसी का मोहताज ना बना। सूरह अल-वाक़िया की तिलावत के बाद 11 मरतबा यह दुआ पढ़ें, या वसे अर्रहमत, या गनी, या मुगनी, अगननी, बिफ़ज़ली का अमन सिवाक, मतलब ए अल्लाह, मुझे अपने फजल से दूसरों से बेनियाज कर दे। इस वजीफ़े की ख़ास बातें यह हैं कि ये वजीफ़ा किसी एक दिन या 3 दिन का नहीं, रोज़ाना का है। तसल्ली, यकीन और तवज्जो के साथ पढ़ना है, तभी असर ज़ाहिर होगा। ये वजीफ़ा आप अपनी औलाद, शोहर या घर के मुखिया के लिए भी कर सकते हैं। इसे कम से कम 40 दिन तक लगातार करें, इंशाअल्लाह हैरत अंगेज़ नतीजे मिलेंगे। रिज़्क की बारिश कैसे होती है? कभी आपने सोचा है जो लोग सुबह से शाम तक काम करते हैं मगर हाथ खाली रहते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो थोड़ा सा अमल करते हैं और अल्लाह उन्हें रिज़्क की बारिश में भिगो देता है। फ़र्क होता है रूहानियत में, कुर्बे इलाही में और दुआ की ताकत में। जब आप सूरह अल-वाक़िया को रोज़ पढ़ते हैं
تو اللہ تعالیٰ آپ کے بند قسمت کے دروازے کھول دیتا ہے، گھر کے اندر برکت آ جاتی ہے، بچوں کی پڑھائی میں کامیابی، گھر کی عورتوں کے ہاتھوں میں برکت کی خوشبو پھیلتی ہے اور مردوں کے کاروبار میں اضافہ ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق برسے تو کچھ احتیاط برتنی چاہیے، جیسے جھوٹ سے توبہ کر لیں، کسی کا حق نہ ماریں، حلال کمائی کی دعا کریں، بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، نمازوں کی پابندی کریں اور سورہ الواقعہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ دل چھو لینے والا سچا واقعہ، ایک بہن نے ہمیں لکھا، میرے شوہر بے روزگار تھے، بچے اسکول نہیں جا پاتے تھے، میں ہر رات سورہ الواقعہ پڑھتی رہی۔ 3 مہینے میں ایسا کرشمہ ہوا کہ پہلے شوہر کو نوکری ملی، پھر ہمارے گھر میں ریفریجریٹر، واشنگ مشین، یہاں تک کہ گاڑی بھی آ گئی۔ آج ہر رات میں اس سورہ کو شکرانے کے ساتھ پڑھتی ہوں۔ آخر میں توبہ اور دعا، یا اللہ ہم تنگ دست ہیں مگر تیرے خزانے لاجواب ہیں، یا اللہ ہم محتاج ہیں مگر تو غنی ہے، یا اللہ سورہ الواقعہ کا واسطہ، اس عمل کے صدقے ہمارے گھروں میں برکت اور رحمت اتار دے۔ دعا پڑھیں، یا رحمانو، یا رحیم، یا غنی، یا مغنی، یا فتاح، یا رزاق، ہماری رزق کی راہیں کھول دے، ہمارے گناہ معاف کر دے، ہماری اولادوں کو خوشحال بنا اور ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، آمین یا رب العالمین۔ بھائیوں اور بہنوں، سورہ الواقعہ ایک ایسا دولت ہے، اسے صرف کاغذوں تک محدود مت رکھیے، اسے اپنی روح کی تجوری میں محفوظ رکھیے اور دیکھیے اللہ کیسے آپ پر رحمت کی بارش کرتا ہے۔ گھر میں دولت لانے والے 3 اور آسان عمل۔ عمل 1، صبح اٹھتے ہی 100 مرتبہ یا واضح پڑھیے۔ فجر کی نماز کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ پڑھیے، یا واضح، انشاءاللہ تعالیٰ تنگ دستی کو دور کر دے گا اور ایسی جگہ سے دولت دے گا جہاں سے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ عمل 2، ہر جمعے کو سورہ الکہف پڑھیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سورہ الکہف پڑھتا ہے اس کے لیے نور اور برکت لکھ دی جاتی ہے۔ اگر پورا نہیں پڑھ سکتے تو پہلے 10 آیتیں ضرور پڑھیں، یہ عمل آپ کو قرض، تنگی اور فاقے سے بچائے گا۔ عمل 3، کسی بھوکے کو کھانا کھلائیے، ہر ہفتے ایک بار ہی صحیح کسی غریب کو کھانا ضرور کھلائیے، یہ عمل اللہ کی رحمت کو کھینچ لاتا ہے اور گھر میں پیسوں کی بارش کر دیتا ہے۔ ان 3 عمل کو سورہ الواقعہ کے وظیفے کے ساتھ ملا کر کیجیے تو اللہ تعالیٰ آپ کی تنگ حالی کو خوشحالی میں بدل دے گا۔ پیارے ناظرین، دولت، رزق، برکت، یہ سب اسی کے خزانے میں ہیں جس نے ہمیں بنایا ہے، مگر ملتی صرف اسی کو ہے جو دروازہ کھٹکھٹانا جانتا ہے، جو دل سے مانگنا جانتا ہے اور جو اللہ سے امید رکھنا نہیں چھوڑتا۔ اگر آپ بھی تنگ حالی، بے روزگاری، قرض، بھوک اور بے بسی سے پریشان ہیں تو آج ہی یہ 3 آسان عمل اپنا لیجئے اور سورہ الواقعہ کا وظیفہ زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ یاد رکھیے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ اللہ کے سامنے سجدہ کریں، کیونکہ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو خالی گھروں کو بھی خزانہ بنا دیتا ہے اور بند دروازوں کو بھی کھول دیتا ہے۔ تو چلیے آج سے ایک نئی شروعات کرتے ہیں، ایک ایسی شروعات جو آپ کو بھی دولت کی بارش اور برکت کی روشنی تک لے جائے، اور پھر دیکھیے اللہ کیسے آپ کی جھولی بھرتا ہے۔ آخر میں مل کر ایک دعا کریں، یا اللہ ہمیں اپنے بندوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچا، ہمیں اپنے خزانے سے وہ رزق عطا فرما جو ہمارے لیے حلال، پاکیزہ اور برکت والا ہو، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے شیئر کیجیے، کیونکہ کسی اور کے گھر کی تنگ دستی آپ کے شیئر کی وجہ سے مٹ سکتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔